अस्सलाम वालेकुम व्यूवर, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ सब बाखैर वाफियत होंगे। अल्लाह शाद व आबाद रखे। व्यूवर, इंसुलिन रेजिस्टेंस पर मुझे काफ़ी सारे वॉइसेस आए हैं, मैसेजेस आए हैं कि डॉक्टर साहब इस पर आप हमें कोई वीडियो बना कर दें कि ये क्या होता है, क्या वजूहात होती हैं, क्या अलामात होती हैं। हम तो जब भी HbA1c कराते हैं हमें तो बेखौफ किया जाता है कि भाई आप प्री डायबिटीज़ में भी नहीं हैं, आप ठीक ठाक हैं। इस वीडियो में मैं आपको वो टेस्ट भी बताऊंगा कि जिसको आप अगर कराते हैं तो उससे आपको मालूमात भी हो जाएंगी कि मुझे कितना ख़तरा है शुगर के मरीज़ बनने का। साथ में मैं आपको कुछ फूड टिप्स, कुछ लाइफस्टाइल के तरीक़ाकार भी मैं आपको बताऊंगा कि जिसमें आप चेंजेस करेंगे तो उससे भी आप डायबिटीज़ होने से बच जाएंगे। और अगर आप इंसुलिन रेजिस्टेंस आपको हो चुकी है तो इसमें होम्योपैथिक मेडिसिन का रोल क्या होगा कि आप इस बीमारी यानी शुगर में मुब्तला होने से बच जाएं। इस पर बात करेंगे व्यूवर्स। लेकिन अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबा दें ताकि इस तरह की मुफीद वीडियोस आप लोगों को वक्तन फ़वक्तन मिलती रहे। व्यूअर, इंसुलिन रेजिस्टेंस को समझने के लिए हमें ये समझना होगा कि वो कौन सा ऐसा मैकेनिज्म है, ये कौन सा ऐसा प्रोसेस है जो बॉडी में चलता रहता है और बॉडी नॉर्मली परफॉर्म करती है। इंसुलिन रेजिस्टेंस को सलीस तौर पर समझाने की मैं कोशिश करूंगा। पहले इंसुलिन को समझ लें। इंसुलिन हमारा लबलबा पैदा करता है उस वक्त जब हमारे खून में ग्लूकोज ज़्यादा होता है। तो ये लबलबा जब इंसुलिन पैदा करता है तो ये जाकर मुख्तलिफ सेल ऑर्गन के जो हमारे बॉडी में होती हैं उस पर कुछ रिसेप्टर्स लगे होते हैं। रिसेप्टर्स को आप दरवाज़ा समझ लें, इंसुलिन को आप चाबी समझ लें। इंसुलिन वहाँ का दरवाज़ा खोलकर उस सेल में जो खून में ज़्यादा शुगर है वो उन आर्गन या मसल्स में पहुँचा देता है, क्योंकि इन आर्गन और मसल्स को भी एनर्जी चाहिए होती है कि जिसकी वजह से वो अपनी परफॉर्मेंस कर सके, अपना काम कर सके। तो जो लोग ज़्यादा सेडेंटरी लाइफ जीते हैं यानी वो बहुत सहल पसंदी वाली ज़िंदगी गुजारते हैं, लेकिन उनकी जो कार्बोहाइड्रेट्स की इंटेक है या मीठी ग़ज़ाओं के इंटेक है वो ज़्यादा होता है तो खून में शुगर ज़्यादा होता है। मसल में जितना इंसुलिन पहुंचा देता है वही पड़ा रहता है, वही कंज्यूम नहीं होता। तो जिसकी वजह से वो रिसेप्टर बंद हो जाते हैं और खून में अगर इंसुलिन हो भी तो भी खून में शुगर लेवल हाई रहते हैं और इसको आप कह सकते हैं कि भाई इस पेशेंट को इंसुलिन रेजिस्टेंस हो गया है। ये मैंने सलीस अंदाज में कोशिश की है कि आप लोगों को मैं बता दूं। अब अगर हम जाएं कि इसकी वजूहात क्या होती हैं, सबसे पहली और बड़ी वजह जो है वो सहल पसंदी है। अक्सरियत देखा गया है कि वर्ल्ड वाइड डायबिटीज़ के होने के दो मेजर काजेज़ हैं। दो होते तो और भी काजेज़ हैं लेकिन दो मेजर हैं। उसमें एक है सहल पसंदी, और सहल पसंदी की होने की वजह से मोटापा, क्योंकि इंसुलिन सिर्फ ग्लूकोज को उधर नहीं पहुंचाता, उसको प्रोटीन और फैट मेटाबॉलिज्म में भी रोल है। अक्सर देखा गया है कि इन लोगों को जिनको फैटी लिवर होता है उनके बेली पर यानी पेट पर चर्बी का इस्तेमाल ज़्यादा होता है, यही लोग आगे जाकर डायबिटीज़ हो जाते हैं। तो कहने का मकसद है कि जो सहल पसंदी करते हैं वो लोग भी इंसुलिन रेजिस्टेंस उसमें पैदा हो जाता है, क्योंकि उनके फैट रिजर्वायर होना ज़्यादा होना शुरू हो जाते हैं, जिसकी वजह से उनका डायबिटीज़ पे जाने का चांस मैक्सिमम हो जाता है। दूसरी बड़ी काज जो है वो ये है कि जो लोग हाई कार्बोहाइड्रेट्स लेते हैं, जो ज़्यादा मीठी ग़ज़ाएँ लेते हैं सुबह दोपहर शाम, तो उन लोगों को भी इंसुलिन रेजिस्टेंस होने का बहुत ज़्यादा चांस होता है। फिर उन लोगों को इसका चांस ज़्यादा होता है कि जिनके फैमिली में फोर फादर्स में, उसके सिबलिंग्स में यानी आबाओ अजदाद में, बहन भाइयों में अगर शुगर का मरज़ ज़्यादा है तो उन लोगों को भी इंसुलिन रेजिस्टेंस होने का ख़तरा होता है। बाज़ जेनेटिक काजेज़ होते हैं कि जो रिसेप्टर सेल्स पर मौजूद होते हैं उनमें जेनेटिक म्यूटेशन हो जाती है, चेंज हो जाती है। तो उस चेंज की वजह से वो रिसेप्टर सही परफॉर्म नहीं करते। जब वो सही परफॉर्म नहीं करते, यानी वो खुलते नहीं है, ग्लूकोज मसल के अंदर जाता नहीं है, तो भी
آپ کو انسولین ریزسٹنس ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اور بھی کئی ساری وجوہات ایسی ہیں، لیکن میں یہاں آپ کا ٹائم زیادہ نہیں لوں گا، جو میجر ہیں، جو ہم لوگوں میں زیادہ پائی جاتی ہیں۔ اس کے علاوہ ایک سٹریس کا بھی مسئلہ ہوتا ہے کہ جن لوگوں کو ٹینشن، انزائٹی، ڈپریشن زیادہ ہوتا ہے تو ان لوگوں کو بھی انسولین ریزسٹنس ہونے کا چانس بہت زیادہ ہوتا ہے۔ ویورز، انسولین ریزسٹنس کی جو علامات ہیں وہ یہ ہیں کہ جسم پر اسکن ٹیگز جیسے برے برے نشانات سے پڑ جائیں گے، اس میں ایکنیز یعنی دانے سے نکلنا شروع ہو جائیں گے جسم میں، شوگر کا لیول کم ہوگا، بال کم ہونا شروع ہو جائیں گے، میٹھی اشیاء کے لیے ان کی بھوک بڑھ جائے گی اور پیٹ پر ان کے چربی آنا شروع ہو جائے گی، جگر پر چربی آنا شروع ہو جائے گی۔ اگر عورتیں ہیں تو ان کو پولی سسٹک اوویرین سنڈروم ہوگا، ان کا ٹیسٹوسٹیرون لیول کم ہو جائے گا، ان کا جو مسل کا ٹون ہے یعنی جو مسکولیرٹی ہے اس میں فرق آئے گا، ان کا بیڈ کولیسٹرول بڑھ جائے گا اور ان کا جو گڈ کولیسٹرول ہے وہ کم ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ ان کو کھانے کے بعد تھکاوٹ، غنودگی آئے گی، ان کا وزن زیادہ ہونا شروع ہو جائے گا، ان کو آرتھرائٹس یعنی گاؤٹ یعنی ان کے جسم میں دردیں ہونا شروع ہو جائیں گی۔ تو یہ کچھ ایسی چیدہ سی اس کی علامات ہیں کہ یہ اگر آپ کو دکھیں تو آپ فوراً اپنے ڈائگنوز کی طرف جائیں۔ جیسے میں نے آپ سے کہا کہ اکثر لوگ صرف وہ کر کے HbA1c کر کے یا فاسٹنگ یا رینڈم شوگر کر کے کہہ دیتے ہیں ہمیں تو بھائی شوگر نہیں ہے، لیکن ویور ان کو جو ٹیسٹ کرانے چاہیے اس میں فاسٹنگ شوگر ہے، یعنی جو فاسٹنگ میں شوگر کا ٹیسٹ کراتے ہیں اور فاسٹنگ انسولین کا ٹیسٹ کرائیں گے، ٹھیک ہے۔ جب وہ یہ کرا لیں تو اس کا ایک اپنا طریقہ کار ہوتا ہے، ہوما آیات اسکور ہوتا ہے۔ یہ اسکور جتنا کم ہوتا ہے اتنا وہ پیشنٹ انسولین ریزسٹنس سے بچا ہوا تصور کیا جاتا ہے۔ جتنا یہ لیول آگے جاتا ہے جیسے 2.9 یا 2.9 سے بھی آگے تو ان لوگوں کو انسولین ریزسٹنٹ ہو چکا ہوتا ہے اور انہیں جلد یا بدیر ڈائبٹیز ہو جائے گا۔ جیسے میں نے کہا آپ سے کہ میں لائف سٹائل کے بارے میں آپ کو بتاؤں گا۔ لائف سٹائل میں آپ لوگوں نے یہ کرنا ہے کہ جن کو بھی تھوڑا بہت شک گزرے کہ وہ انسولین ریزسٹنس والے کیسز میں ہیں تو وہ اپنے آپ کو ایکسرسائز میں مشغول کیا کریں، صبح اور شام جم جایا کریں، رننگ کیا کریں اور اپنے جو ایکسیسو فیٹس ہیں اس کو ختم کرنے کی حتی الامکان کوشش کیا کریں۔ اپنے خوراک میں وہ کاربوہائیڈریٹس کی انٹیک کو بہت کم کر دیں، اگر بند کر سکتے ہیں تو بہت بہتر ہوگا۔ پروٹین لیا کریں اور وٹامنز والی ڈائٹ لیا کریں، لیکن جو کاربوہائیڈریٹ والی ڈائٹس ہیں اس کو یکسر بند کر دیں یا کم کر دیں۔ اس کے علاوہ یہ لوگ اپنے کسی قریبی ہومیوپیتھک ڈاکٹر سے بھی مل لیں تاکہ اگر آپ مجھ سے یہ پوچھیں کہ پھر انسولین ریزسٹنس میں ہومیوپیتھک کا کیا رول ہے، تو یہاں میں اپنے ویورز کو ایک بات بوار کرانا چاہتا ہوں کہ وہ جب بھی کسی بھی کمپیٹنٹ ہومیوپیتھک ڈاکٹر کے پاس جائیں گے تو وہ ایسے مریضوں کے تمام مندرجات دیکھیں گے۔ ہم السیف ہومیو میں کیا کرتے ہیں، ان مریضوں کو جب ٹائم ملتا ہے تو ان سے ہم ان کے میازم کا اول پوچھتے ہیں، کیونکہ اگر کوئی جینیٹک کاز ہے جس کی وجہ سے ریسیپٹرز خراب ہوئے پڑے ہیں تو وہاں ہم مریض کا میازم جب دیکھتے ہیں اور اس کا جو میازم آتا ہے اس کی میازمیٹک ریمیڈی دیتے ہیں۔ سیکنڈری کازیشن میں پھر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بھئی اس کی اگر بھوک زیادہ ہے تو ایسی ادویات ہومیوپیتھک میں ہے کہ جس سے بھوک کم ہو جاتی ہے، ایسی ادویات ہیں جس کی وجہ سے زیادہ پیشاب کی شکایت کم ہو جاتی ہے، ایسی بھی ادویات ہیں کہ اگر اس پیشنٹ کو بہت زیادہ اوبیسٹی ہے تو اوبیسٹی کو ختم کرنے والی ادویات بھی ہومیوپیتھک میں کافی ساری ہیں کہ جس سے وہ ختم ہو سکے، اور ایسی ادویات بھی ہیں کہ جو خون میں گلوکوز کے لیولز کو نیچے لا کر اور انسولین کی جو ہائپر پروڈکشن ہو رہی ہے انسولین کو اس کو ریکٹیفائی کر سکے۔ تو کہنے کا مقصد ہے کہ کوئی ہارڈ اینڈ فاسٹ رول نہیں ہے کہ یہ ایک میڈیسن ہے یہ اس کے لیے کام کرتا ہے انسولین ریزسٹنس کے لیے۔ ہمیں کازیشن دیکھنی پڑتی ہے، پھر جو کازیشن ہمیں نظر آتی ہے اسی کازیشن کی ہم میڈیسن دیتے ہیں۔ ویورز، اپنے آپ کو
प्रॉपर बैलेंस डाइट पर रखें, प्रॉपर एक्सरसाइज करें, अपने आप को टेंशन, एंजाइटी, डिप्रेशन से महफूज रखें, तो इंशाल्लाह रहमान आप इस बीमारी जिसको डायबिटीज़ कहते हैं इससे बचे रहेंगे। और इसके अलावा मैं आपको एक और बात भी बताऊं कि प्री डायबिटीज़ पर ऑलरेडी मेरी एक वीडियो है जिसका लिंक आपको आई बटन पर मिल जाएगा, उसमें भी मैंने कुछ रेमेडीज जिक्र की हैं और डायबिटीज़ का फुल प्ले लिस्ट भी है, जिसको देखकर आपको अगर डायबिटीज़ के हवाले से कुछ मेडिसिन का पूछना हो या बीमारी के या अलामात या वजूहात, तो ये तमाम चीज़ें उधर मौजूद हैं। आप डायबिटिक प्ले लिस्ट अलसेफ होमियो में देखकर ये तमाम चीज़ें देख सकते हैं। व्यूअर्स, ये था आज का टॉपिक और मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दें और फ्रेंड एंड फैमिली मेम्बर के साथ इसको शेयर कर दें। मिलते हैं किसी ऐसी ही अच्छी वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।